ایک दवाई के पत्ते पे मैंने 5 भाइयों को, पढ़े लिखे भाइयों को लड़ते देखा है। अब्बा जी दूजा मर गया, मैं लिया के दवा हर वेले मैं ठेका चके, छोटी छोटी बातों के ऊपर बाप को रखेगा कौन? तू रख ले, तू रख ले, तू रख ले। ये मंजर क्यों पेश आता है? गुस्सा ना करें तो एक बात कहूं, ये फितरत है। शिकवे आते हैं दिल में लेकिन फितरत है, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम के अब्बू थे नहीं, हम अपने अब्बा की फितरत में ना। उनके अब्बू नहीं थे, अम्मी भी नहीं थे, लिहाजा उनके अंदर मां बाप की खिदमत वाला पहलू था ही नहीं। बच्चे थे, बच्चे उन्होंने पाले, वो हमारे अंदर भी है, लिहाजा बच्चे पाल लेते हैं औखे सौखे होके, मां बाप नहीं पलते। इसीलिए तौहीद के बाद रब ने अगर रिश्तों में खालिक के साथ जुड़ने के लिए तौहीद जरूरी है और शिरक को खत्म करना जरूरी है, इसी तरह वालिदैन की नाफरमानी साइड पे करके वालिदैन को इज्जत और आबरू और एहसान उनके हक से बढ़ के देना, वह बिल वालिदैन एहसाना। और जब खर्च करने की बारी आई तो तब भी पूछा गया यसअलूनका माज़ा युनफिकून कुल मा अनफक्तुम मिन खैर, जो दिल करे करो लेकिन सबसे पहले मां बाप पे खर्च करो, फिर रिश्ते बनते हैं। फिर बच्चों को भी पता चलेगा कि अब्बू अम्मी पहले हैं। अब्बू अम्मी, बेटा है छोटा सा, बाप ने पूछा बेटा बड़े होके क्या बनोगे? कहने लगा जी मैं नक्शा नवीस बनूंगा, आर्किटेक्ट, मैं बिल्डिंगों के नक्शे बनाऊंगा, मेरा ये फेवरेट सब्जेक्ट है। और टीचर को बता के आए हैं कि मेरे बेटे ने ये बनना, इसको यही चीजें सिखाई जाए। बेटा रोजाना स्टार गाल पे लेके आता है, आज डाइनिंग टेबल पे बैठा है, पेज सामने रखा हुआ है, चार्ट, नक्शा बना है, जबरदस्त बना हुआ है। बाप पीछे से लाडी करके कंधे पे हाथ रख के खुश होके बलाइयां लेके कहता मेरे बेटे ने बनाया। बेटा ये किसने बनाया? बाबा मैंने बनाया है। नहीं आपकी टीचर ने बनाया होगा। नहीं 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 नहीं, नहीं। बाबा मैंने खुद बनाया है। बड़ा जबरदस्त बनाया यार। अच्छा मुझे बताओ ये क्या है? बाबा ये मास्टर बेडरूम है। अच्छा ये किसके हैं? बाबा ये मेरे हैं दोनों। तेरे दोनों क्यों हैं? मेरा अगर इसमें दिल नहीं लगा तो इसमें आ जाऊंगा, इसमें नहीं तो उसमें चला जाऊंगा। अच्छा ये आगे क्या है? ये गेस्ट रूम है। आगे क्या है बेटा? ये डाइनिंग रूम है। अच्छा बेटा आगे क्या है? ये स्विमिंग पूल है। उसके आगे क्या है? ये लॉन है। अच्छा बेटा वो जो आखिर में छोटी सी आपने ये बनाई हुई है, मामूली सी एक कमरी छोटी सी, ये क्या है? कहने लगा बाबा ये स्टोर है। बेटा ये इतनी दूर बनाया और इतना छोटा सा क्यों बनाया है? और ये किसका है? क्या रखना है आपने यहां? कहने लगा बाबा ये आपके लिए बनाया। बाबा ये आपके लिए बनाया। अभी आप हंस रहे हैं, अगले जुमले पे शायद आप रो पड़े। बाबा ये आपके लिए बनाया। बेटा मैंने तेरे पढ़ने पढ़ाने का बंदोबस्त किया, इतनी बड़ी कोठी बनाई, तेरा इतना कमरा और रूम सजाया और तेरे लिए इतने नरम बिस्तरे रखे, मैं इतने इतने कॉट, इतने इतने खिलौने लेके आया, तेरे लिए हर आसाइश का जो है वो सहूलतों का सामान मुहैया किया और तूने मेरे लिए वो एक स्टोर रखा। कहने लगा बाबा ये जितना बड़ा नक्शा बना है ये मैंने टीचर से सीखा है, वो जो स्टोर बनाया है वो मैंने आपसे सीखा है। कहा क्या मतलब? कहा दादा अब्बू कहां रहते हैं? स्टोर में ही रहते हैं ना दादा अब्बू। आपने मम्मा के कहने पे उधर भेजा है ना कि इधर थूक फेंकते हैं, इनको खांसी आती है, सारी रात खांसते रहते हैं, नींदर खराब होती है, ये होता है वो होता है। आप तो, मैं भी तो आपका ही खून हूं ना। वल जज़ाउ मिन जिनसिल अमल। अपनी तरबियत से रिश्ते काटे गए हैं, अपना मुस्तकबिल काटा गया है, लोगों को दूर किया गया है, असल को हटाया गया है, फसल को सर चढ़ा लिया और कहीं फसल ही बर्बाद कर दी। बड़े सारे मैंने लोगों को देखा है वो अपनी असल को बचा लेते हैं, फसल को जाय कर लेते हैं। कितने लोग हैं जो मां बाप के पीछे, रिश्तेदारों के पीछे, चचा ताए के पीछे, अपनी बहनों के पीछे लग के अपनी बीवी, अपनी फसल और उससे जुड़े हुए तमाम ससुराली रिश्ते, ददियाल ननियाल को बचा लिया, ससुराल को, आखिर उस बच्ची के भी तो ददियाल ननियाल है ना, वो भी तो किसी की बेटी है, वो भी तो किसी की इज्जत है। अकेले में कोई नहीं मिलने देता था, 500,000 लोगों की मौजूदगी में हाथ पकड़ के तेरे साथ गाड़ी में बिठा के रवाना करवा डाला है। कोई वैल्यू नहीं थी। कौन है ये तेरी असल? कोई रिश्ता देता ना तुझे उस वक्त तो किसी ने नहीं दिया। आज सारे दुश्मन।
وہ پہلے ہی کہیں سے اکھڑ کے آ کے پودا تیرے گھر میں لگا ہے، تھوڑا مرجھا گیا، تھوڑا تیرے طریقوں پہ نہیں چل سکا تو تو دشمن بن گیا ہے. سسر میرے گھر میں نہیں آئے، سالہ میرے گھر میں نہیں آئے. کل جسے بھائی بھائی کہتے زبان تھکتی تھی اور آپیاں باجیاں کہا جاتا تھا، آج وہ سالیاں ہو گئی اور وہ ساس ہو گئی اور وہ سسر جو ہے وہ بڈھا ہو گیا. کل ابا جی ابا جی. یہی سے ہم نے مار کھائی ہے، فصل اور اس کے متعلقات ضائع کر دیے. اور بڑے سارے بد نصیبوں کو میں نے دیکھا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو، اپنی نسل کو زندہ ماں باپ کے یتیم بنا لیتے ہیں. یاد رکھیے، ماں باپ مر جائیں تو نسل کو تھوڑا بہت حوصلہ ہو جاتا ہے. ابو فوت ہو گئے، اماں فوت ہو گئی ہیں، قبرستان گئے، دعا کی، حوصلہ ہو گیا کہ چلیں یار یتیم ہیں. آسرا نہیں نہ ہوتا، امید نہیں ہوتی. لیکن جب ماں باپ میں طلاق قطع رحمی، قطع تعلقی کی نوبت آتی ہے، یقین کیجئے یہ بچے زندہ ماں باپ کے یتیم ہوتے ہیں. اور یہ دنیا کا سب سے بدترین یتیم ہے کہ جس کا باپ بھی زندہ ہو مگر باپ والی شفقت نہ ملے، ماں بھی زندہ ہو مگر ماں والی ممتا نہ ملے، اپنے تانے دینے لگے. اگر اتنے ہی اچھے ہوتے نا تو تمہارے ماں باپ تمہیں چھوڑ کے کیوں جاتے، طلاقیں کیوں ہوتی؟ لیکن یہ کوئی نہیں دیکھ رہا کہ طلاق دلوا کون رہا ہے. اسی لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں فیصلہ کر دیا، من خبب امرأة علی زوجہا. سنیے، من عموم کا ہے. اور یہاں ساتھ وہ روایت ملائیے کہ شیطان روزانہ اپنے شتونگڑے بھیجتا ہے، جاؤ جرم کر کے آؤ، انسانوں سے جرم کرواؤ، اور روزانہ کی بنیاد پہ نوبل پرائز دیتا ہے. دنیا تو کہیں جا کے دیتی ہے نا، وہ روزانہ دیتا ہے. سب سے پوچھتا ہے تو نے کیا کیا، یہ کیا، تو نے کیا کیا، میں نے قتل کروا دیا، تو نے کیا کیا، یہ کیا، اچھا شاباش، تو نے کیا کیا، میں نے یہ کروایا، میں نے جھوٹ بلوایا، اچھا شاباش، تو نے غیبت کروائی، ٹھیک ہے، تو کیا کروا کے آیا، میں میاں بیوی کو لڑا کے آیا ہوں. کہتا ادھر آ جا، گود میں بیٹھ، شاباش. نوبل پرائز آج اس کو مل رہا ہے کیونکہ اس نے سب سے زبردست کام، جس نے بنیادی اکائی اور جوڑے کو توڑ دیا ہے. جب خاندان ٹوٹ گیا تو سمجھیے نسل انسانی گئی، برباد ہو گئے. اور من خبب امرأة علی زوجہا، جس نے بھی بیوی کو شوہر کے خلاف کان بھر کے یا شوہر کو بیوی کے خلاف کیا، فلیس منا، وہ میری امت کا فرد ہو ہی نہیں سکتا. پیغمبر نے امت سے نکال دیا. اور یہ کون کر رہا ہوتا ہے؟ بس اوقات سکا باپ کر رہا ہوتا ہے. بیوی کو شوہر کے خلاف ڈپلومیسی کر کے، پت جنہ میں تیرا خیر خانہ کوئی نہیں آگا، یہ میں ہی جا، جان چھڑا جائے دے تو نکل جا کے. کہیں ماں یہ کام کر رہی ہوتی ہے، کہیں سکے بھائی کر رہے ہوتے ہیں، کہیں کزن کر رہے ہوتے ہیں، کہیں یہ خالائیں کر رہی ہوتی ہیں، کہیں یہ پھوپھیاں کر رہی ہوتی ہیں. تو یہ کردار مت بنیے. یہ قطع رحمی کے لیے، اس بچے کے لیے، اس نوجوان کے لیے حوصلہ چاہیے تھا، داد چاہیے تھی، گرتے ہوئے کو، ڈوبتے کو تنکے کا سہارا چاہیے تھا، تھپکی چاہیے تھی، دو اچھے بول چاہیے تھی، شاباش چاہیے تھی، اپریشیٹ کرنا چاہیے تھا. اگر اچھا برا بنا ہے گھر میں، ہم سے بھی بن جاتا ہے. تو آپ نے اتنا اس کو اچھالا، اتنا اچھالا، نکال باہر کیا. اپنی جو ہے وہ بیوی، وہ ماں ہے اور اس کے قدموں میں جنت ہے. جو بیٹے کی بیوی ہے، اس کے بچے ہیں، اس کے قدموں میں جنت نہیں ہے، وہ ماں نہیں ہے. جدو دل کیتا گوتو پھڑیا کسیٹ کے باہر. یہ دوہرے معیار اور رویے قطع تعلقی کا نتیجہ ہے. آج جتنے زخم کھائے ہیں ہم نے خود کھائے ہیں. اس سے اپنے آپ کو ہم نے بچانا ہوگا.